मोहतरमा हिब्बा, ये दीन इस्लाम की स्पेशलिटी है, हमारे दीन की खसूसियत है कि दीन इस्लाम के हर कानून में, हर उसूल में, हर हुक्म में इंसानियत के लिए बेशुमार फ़वाइद हैं, बेशुमार मसलहतें हैं, बेशुमार हिकमतें हैं। और ये फ़कत इबादत तक ये सिलसिला महदूद नहीं है। इंसान ज़िंदगी के किसी शोबे से भी ताल्लुक़ रखता हो, वो इस गैर मामूली कानून से रहनुमाई हासिल कर सकता है। और ये स्पेशलिटी अल्लाह अज़्ज़ व जल ने दीन इस्लाम को दी है। और ये भी एक नाकाबिल तरदीद, अबदी और तारीख़ी हकीकत है, एक रियलिटी है, एक फैक्चुअल ट्रूथ है कि इस्लाम ने इंसानियत को न सिर्फ एक मुस्तकिल और एक मुकम्मल दीन दिया, बल्कि एक मुस्तकिल, एक मुकम्मल तहज़ीब अता की। ये जो 5 मकासद शरिया हमने बयान किए हैं, इनकी बुनियादें वाज़ेह कर दें कि मकासद शरिया से मुराद क्या है। तो सबसे पहला मकसद शरिया क्या है? शरीयत मुतहरा का सबसे पहला बुनियादी मकसद क्या है? वो है हिफ्ज़ुद्दीन, प्रोटेक्शन ऑफ वन्स रिलीजन। अब हिफ्ज़ुद्दीन क्या है? इस्लाम इंसान के दीन को प्रोटेक्शन कैसे देता है? इसके बुनियादी 4-5 अज्जा हैं। सबसे पहली जुज़ ये है कि इस्लाम हमसे ये तकाज़ा करता है कि दीन के तहफ़्फ़ुज़ और दीन की प्रोटेक्शन के लिए हम अपने आने वाली नस्लों और अपनी नौजवान नस्ल तक दीन इस्लाम की मुबादियात का इल्म, कम अज़ कम ज़रूरियात दीन से जो जिन चीज़ों का ताल्लुक़ है, थिंग्स विच आर नोन विद नेसेसिटी इन इस्लाम, मालूम मिन अद-दीन बिद-दरूरा जो चीज़ें हैं, वो अपनी आने वाली नस्ल, अपनी नौजवान नस्ल तक कम अज़ कम वो उलूम हम पहुँचाएँ। यानी हमारे जो एकेडमिक एजुकेशन है, जो नेशनल करिकुलम है, उसमें भी दीन इस्लाम की जो फ़नून हैं, दीन इस्लाम की जो बुनियादी अहकाम हैं, अक़ायद के मसाइल हो गए, अल्लाह अज़्ज़ व जल की ज़ात के हवाले से, अल्लाह की सिफ़ात के हवाले से, रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से, दीगर अंबिया और रसूल कौन हैं, और रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत क्या है, तारीख़ इस्लाम क्या है, अक़ायद में मौत के बाद क़ब्र और फिर बरज़ख़ और फिर जन्नत और जहन्नुम का जो तसव्वुर है, इस तसव्वुर से अपनी नौजवान नस्ल को हम आगाह करें। यानी ये ज़रूरियात दीन में जो इल्म है, और इसके अलावा फ़िक़ही मसाइल के हवाले से भी हम अपने बच्चों को, नौजवानों को इस बात का इल्म दें, और अपने नेशनल करिकुलम में, अपनी एकेडमिक एजुकेशन में भी इसको शामिल निसाब किया जाए और लोगों को बताया जाए। और मुसलमानों को इस बात का कम अज़ कम इल्म होना चाहिए कि उनका दीन उनसे क्या तकाज़ा करता है। ये पहली जुज़ है हिफ्ज़ुद्दीन की। दूसरी जुज़ ये है कि जहाँ पर पॉसिबल हो वहाँ पर इस्लाम को नाफिज किया जाए। यहाँ नहीं, जहाँ मुमकिन हो वहाँ इस्लामिक लीगल सिस्टम को नाफिज किया जाए। ऐसा नहीं, जहाँ मुमकिन हो वहाँ इस्लाम को नाफिज करना है। रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से हम इससे रहनुमाई हासिल करते हुए, रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का तुल मुकर्रमा में है, तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ौरन दीन इस्लाम को नाफिज नहीं किया। रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीनतुल मुनव्वरा हिजरत फरमा जाते हैं। हिजरत के बाद फिर एक अरसे के बाद दीन इस्लाम के अहकाम को मुकम्मल तौर पर नाफिज किया गया। लिहाजा रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के मुताबिक जब मुमकिन होगा तो इस्लामिक अहकाम को, इस्लामिक लीगल सिस्टम को नाफिज किया जाएगा। ये दीन के तहफ़्फ़ुज़ की दूसरी जुज़ है। तीसरी जुज़ ये है, दीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इस्लाम के ख़िलाफ़ जब भी कोई तहरीक अगर आवाज़ बुलंद करे तो उसका इंटेलेक्चुअल लेवल पर मुकाबला करना और उसके लिए जानी माली कुर्बानियों के लिए तैयार रहना, ये दीन इस्लाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, दीन के हिफ्ज़ के लिए, हिफ्ज़ुद्दीन के लिए, प्रोटेक्शन ऑफ वन्स रिलीजन के लिए ये तीसरी अहम जुज़ है। इसके अलावा हम आगे बढ़ते हैं कि हिफ्ज़ुन नफ्स क्या है, नफ्स की हिफाजत क्या है, जान की हिफाजत क्या है। इसकी हिफाजत के हवाले से इस्लाम ने जिन तालीमात को इंतहाई अहम करार दिया है वो ये है कि हम अपने अहबाब तक, मुसलमानों तक कम अज़ कम ये पैगाम पहुँचाएँ कि इस्लाम में इंसानी ज़िंदगी की जो सैंक्टिटी है, इस्लामी ज़िंदगी का जो तक़द्दुस है, इस्लाम की हर इंसान की जान का जो तक़द्दुस है उसे उजागर किया जाए, उसकी अहमियत को उजागर किया जाए और लोगों को बताया जाए कि इस्लाम में अगर कोई शख्स किसी एक फ़र्द को नाहक कत्ल करता है, गोया उसने तमाम इंसानियत का कत्ल किया है, गोया उसने तमाम ह्यूमैनिटी का कत्ल किया है। और इसके अलावा यहाँ तक इस्लाम इंसान की जान को एहतराम देता है, तक़द्दुस देता है, यहाँ तक कि एक इंसान अगर मर जाए, इस दुनिया से चला जाए, उसकी रूह परवाज़ कर जाए तो उसके मुर्दा जिस्म का भी एहतराम ज़रूरी है। यानी उसके मुर्दा, उसकी डेड बॉडी की भी अगर आप तौहीन करेंगे, तहक़ीर करेंगे, तज़लील करेंगे तो ये इस्लाम में जायज़ नहीं है। इसलिए इंतहाई अहम है। फिर इसके आगे हुदूद हैं, इसकी क़ुयूद हैं। ऐसा भी नहीं है, कुछ लोग तो इस हद तक इस मकासद का गलत इस्तेमाल करने वाले भी लोग हैं, उन्होंने इसका गलत इस्तेमाल इस हद तक किया कि कुछ लोगों ने ये भी कह दिया कि हिफ्ज़ुन नफ्स का माना है कि किसास के हुक्म को भी दीन से निकाल दिया जाए। ऐसा नहीं है, उसकी हुदूद हैं, उसकी क़ुयूद हैं। और शरीयत मुतहरा अल्लाह अज़्ज़ व जल इरशाद फरमाता है वलकुम फिल क़िसास हयातुन या उलिल अलबाब, कि तुम्हारे लिए किसास में ज़िंदगी है, यानी जान के बदले जान, ये हुक्म इस्लाम ने दिया। यानी अगर कोई शख्स इरादा रखता है, किसी को अलियाज़ु बिल्लाह कत्ल करने का इरादा करता है, उसकी ये नीयत है कि मैं किसी को कत्ल करूँगा और कत्ल करने की नीयत करता है और वो जानता है कि इस्लामिक स्टेट इस खून के बदले
وہ میری جان لے گی, مجھے قتل کیا جائے گا, اور میری زندگی اور میری جان کا جو احترام ہے, میری حیات کا جو احترام ہے, جو وقت ہے, وہ میں کھو بیٹھوں گا. میری جان, میری زندگی کی کوئی قیمت باقی نہیں رہے گی. اگر میں نے کسی کی جان لی, اگر میں نے کسی کو قتل کیا, تو اس سے وہ پھر اجتناب کرے گا, وہ رک جائے گا, وہ پھر کسی کو قتل نہیں کرے گا. اور اگر کسی نے کسی انسان کو ناحق قتل کر دیا, کسی کو ناحق قتل کیا, تو پھر اگر اسلامک اسٹیٹ نے اس سے بدلہ لیا, تو اس کی وجہ سے پھر باقی لوگ بھی محتاط ہو جائیں گے, خائف ہو جائیں گے. اور یہ اسلامک ہسٹری میں آپ دیکھیں کہ جب بھی اسلامک اسٹیٹ موجود رہی ہے, تو اس میں قتل کی نسبت کو آپ دیکھ لیں, آپ موازنہ اور مقارنہ کر لیں دور حاضر سے, اور آپ دیکھیں گے کہ واقعی ہی قرآن کریم کا یہ حکم کتنا واضح ہے کہ وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. مت سمجھو کہ قصاص میں موت ہے, قصاص میں موت نہیں, قصاص میں در حقیقت حیات ہے. تو یہ دوسرا اہم مقصد ہے شریعت کا. تیسرا شریعت مطہرہ کا مقصد مقاصد شریعہ میں تھرڈ نیسسری جو اہم پوائنٹ ہے, اس کو آپ نوٹ کر لیں, وہ ہے حفظ العقل, پروٹیکشن آف ہیومن انٹلیکٹ, پروٹیکشن آف سینٹی. عقل کا تحفظ, عقل کی حفاظت. عقل کی حفاظت کیسے کی جاتی ہے؟ عقل کی حفاظت میں شریعت مطہرہ جو ہم سے تقاضا کرتی ہے وہ یہ ہے کہ ہر وہ چیز جو انسانی عقل کے لیے نقصان دہ ہو, ہر وہ چیز جو انسان کے عقل کو تکلیف پہنچائے, نقصان پہنچائے, اس کو شریعت مطہرہ نے ممنوع قرار دیا ہے. مثال کے طور پر ڈرگز ہیں, الکحل ہے, شراب ہے, یہ وہ چیزیں, اور ایسے ٹی وی کے پروگرامز جن سے انسان کے دماغ کو نقصان پہنچتا ہے, انسان کی عقل کو نقصان پہنچتا ہے, ان کو شریعت مطہرہ نے حرام قرار دیا ہے. ایسے ہی ناجائز جنسی تعلقات, یہاں تک کہ بدنگاہی سے انسان کا حافظہ کمزور ہوتا ہے, اسلام نے بدنگاہی کو بھی ممنوع قرار دیا ہے. اس کے علاوہ ایسی سپورٹس, ایسی ایکٹیویٹیز, ایسی سپورٹس کھیلنا جس سے انسان کے دماغ کو, انسان کی عقل کو نقصان پہنچے, ان کو بھی اسلام نے ممنوع قرار دیا ہے. اور ایسی موسیقی, ایسی میوزک کی کمپوزیشن جس سے آپ جانتے ہیں کہ یہاں اس ویسٹ میں بالخصوص یورپین کنٹریز میں بے شمار ایسی میوزیکل کمپوزیشنز آج موجود ہیں جن کو کمپوز ہی اسی بنیاد پر کیا جاتا ہے, تیار ہی اسی بنیاد پر کیا جاتا ہے تاکہ انسان کے عقل کو نقصان پہنچایا جائے. اور بے شمار ایسے لیونیٹکس, ایسے پاگل لوگ ہیں جو ان میوزیکل کمپوزیشن کو سنتے ہیں اور پھر ان سے ان کی عقل کو نقصان پہنچتا ہے. یعنی ہر وہ چیز جو انسانی عقل کے لیے نقصان دہ ہو, شریعت مطہرہ نے اس کو بھی ممنوع قرار دیا ہے. یہ ہے حفظ العقل, پروٹیکشن آف ہیومن انٹلیکٹ. یہ کتنا نمبر تھا؟ تیسرا نمبر تھا, تھرڈ پوائنٹ تھا. پوائنٹ نمبر 4 کیا ہے؟ حفظ النسل, پروٹیکشن آف پروجنی, پروجنی کی پروٹیکشن, یعنی نسل کی پروٹیکشن. اب نسل کی پروٹیکشن کیا ہے کہ اسلام نے یہ جو شادی کی اہمیت کو بیان کیا ہے, خاندان کی اہمیت کو اجاگر کیا ہے, اس کا پرچار کرنا, لوگوں کو بتانا کہ اسلامک لیگل سسٹم میں خاندان کی کیا اہمیت ہے. یہ خاندان, ایک فیملی سسٹم, یہ ایک مستقل ادارہ ہے. یہ اسلام نے انسانیت کو ایک عظیم تحفہ دیا ہے. اس کے ایسے ایسے قوانین اور ایسے ایسے اصول بتائے ہیں. والدین کے لیے اولاد کے حقوق, اولاد کے لیے والدین کے حقوق کیا ہیں, والد اور والدہ کا باہمی مشورہ, ذہنی ہم آہنگی کے ساتھ ایک مشورہ کرنا کہ ہم اپنی اولاد کی تربیت کیسے کریں گے, کس نہج پر تربیت کریں گے. یہ تمام قوانین جو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمائے, ان کی اہمیت کو اجاگر کرنا, ان کا پرچار کرنا, لوگوں تک اس کی اہمیت تک کو پہنچانا, یہ خاندان اور نسل کی حفاظت ہے. اور اس میں ہر وہ چیز, ہر وہ بات جو خاندان اور فیملی سسٹم کی اہمیت کو کم کر دے, یا اس نظام اور اس انسٹیٹیوٹ, ایک مستقل ادارہ ہے. خاندان اسلام میں ایک مستقل ادارہ ہے, فیملی سسٹم ایک مستقل ادارہ ہے. اس ادارے کو ہر وہ چیز جو نقصان دے, شریعت مطہرہ نے اس کو بھی ممنوع قرار دیا ہے. مثال کے طور پر فحاشی ہے, عریانی ہے, اور فری مکسنگ ہے, زنا ہے, ان تمام کو اسلام نے کیوں حرام قرار دیا, کیوں ممنوع قرار دیا؟ کیونکہ اسلام کے مقاصد میں سے, مقاصد شریعہ میں سے ایک اہم مقصد یہ بھی ہے کہ اسلام حفظ النسل چاہتا ہے, نسل کا تحفظ چاہتا ہے. اور بغیر شادی کے فیملی اور خاندان کے تصور کو اسلام نے ممنوع قرار دیا کہ بغیر شادی کے اگر کو کہے کہ میں ایک خاندان قائم کروں گا, ایک خاندان بناؤں گا, ایک فیملی بناؤں گا, تو اسلام نے اس کو بھی ممنوع قرار دیا ہے. کیونکہ اسلام کیا چاہتا ہے؟ حفظ النسل چاہتا ہے, نسل کی حفاظت چاہتا ہے, نسل کی پروٹیکشن چاہتا ہے. نمبر 5 حفظ المال ہے, یعنی ہر وہ چیز جو انسان کے مال کو نقصان پہنچائے اس کو اسلام نے ممنوع قرار دیا ہے. جس طرح گیمبلنگ ہے, لاٹری ہے, انٹرسٹ ہے, اور ہر وہ نظام جس سے امیر تر ہوتا جائے اور غریب تر ہوتا جائے, یعنی کیپٹلزم کی جتنی بھی جدید صورتیں آج ہمارے معاشرے میں موجود ہیں, ان تمام کو اسلام نے ممنوع قرار دیا ہے. اس کے علاوہ چوری,
डकैती, धोखे से किसी का माल जब्त कर लेना, इन तमाम पर जो सज़ाएं इस्लाम ने मुकर्रर की हैं, इसमें बुनियादी मकसद क्या है कि इस्लाम मकासद शरिया में इस्लाम हमसे क्या चाहता है? इस्लाम हिफ्ज़ माल चाहता है, माल को प्रोटेक्शन देता है। अब गौर करें, ये इस्लाम की वो 5 नेसेसरी मकासद हैं, 5 बुनियादी ज़रूरी मकासद हैं।